सदियां गुजर गईं, मगर आज भी ये खित्ता आप ही के रंग में रंगा है। वो सरजमीन जो कभी जहालत की तस्वीर थी, इस वली कामिल ने इस खित्ते की तकदीर को यूं बदला कि ये सरजमीन दाता की नगरी कहलाने लगी। ये किसके दर पे खड़ा है हुजूमे तिश्ना लबा, ये किसकी सब्ज फसीलों पे शाम होते ही हुरूफे नाते नबी की रिमझिमों का नुज़ूल। सुनो कि एक जमाना गुलाम है उसका, रियाज सैयदे हजवेर नाम है उसका। दादा दरबार एडमिनिस्ट्रेशन के मरकजी दफातर से मुत्तसिल एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के साथ एक कमरे में फारूक अहमद लेनार्ड इंग्लिस्तानी की कब्र वाक़े है, जो बुनियादी तौर पर अंग्रेज थे। कश्फुल महजूब का अंग्रेजी तर्जुमा, जिसे निकलसन ने 1911 में किया, मगरबी मुमालिक में दस्तयाब था। फारूक लेनार्ड की कश्फुल महजूब के मुताले से दुनिया ही बदल गई और आप इस्लाम की नेमत से बहरामंद हुए। कबूल इस्लाम के बाद फारूक लेनार्ड लाहौर मुंतकिल हो गए और बाकी जिंदगी दाता साहब के कदमों में सर्व की। आप 13 फरवरी 1945 को इस दारे फानी से कूच कर गए और हजरत दाता साहब की दरगाह के इहाते में दफन होने का एजाज पाया। कमोबेश 50 साल बाद 80 की दहाई में जब मस्जिद की तौसी का काम जारी था तो आपकी कब्र जाहिर हो गई। 50 साल गुजर जाने के बावजूद जिस्म सही हालत में था, चुनांचे उनकी अस्सर नौ तदफीन का एहतमाम हुआ। ये एरिया मजार शरीफ की सतह से कदरे नीचे है। दाता दरबार में रोजाना आजान फज्र से तकरीबन 1 घंटा कबल मजार शरीफ के हुजरे की चौखट खोलने की रस्म अदा की जाती है। हजरत दाता साहब के हुजरा मुबारक की 4 चौखटें हैं। उनमें 3 चौखटें मर्द जायरीन के लिए और एक चौखट जो शुमाल मशरिक की जानिब है, खवातीन जायरात के लिए मखसूस है। चौखट खोलने की रस्म के वक्त जायरीन गुलाम गर्दिश में जमा हो जाते हैं। नमाज इशा के बाद मजार शरीफ की सफाई की जाती है और फिर तकरीबन 2 घंटे बाद चौखट बंद होने की रस्म होती है। जुमेरात के रोज आम दिनों की निस्बत ज़ायरीन की तादाद बहुत ज्यादा होती है। अकीदतमंद दूर दराज से हर जुमेरात को यहाँ आते और हाजिरी की सआदत हासिल करते हैं। हजरत दाता साहब के सालाना उर्स मुबारक की तकारीब हर साल 18, 19 और 20 सफर को मुनक़िद होती हैं।
دنیا بھر سے لاکھوں عقیدت مندان اور عشاقان سید حجویر محبت کے پھول نچھاور کرنے جوق در جوق شرکت کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ دوران عرس دربار شریف اور اس کے مضافات میں بے پناہ رش دیکھنے کو ملتا ہے۔ غزنی سے لاہور میں تشریف لانے کے بعد حضرت داتا صاحب کی خدمت اقدس میں سب سے پہلے جس چیز کا نذرانہ پیش کیا گیا وہ دودھ تھا۔ اسی روایت کے تسلسل کے تحت عرس مبارک پر زائرین کے لیے دودھ کی سبیل کا خاص طور پر انتظام کیا جاتا ہے۔ عرس مبارک کے ایام میں زائرین کی تواضع کے لیے ہزاروں من خالص دودھ پنجاب بھر کے عقیدت مند شیر فروشوں کی جانب سے پیش کیا جاتا ہے۔ سبیل کا انتظام دربار شریف کمپلیکس کی مشرقی جانب باہر بھاٹی چوک کی طرف کیا جاتا ہے۔ داتا دربار میں لنگر کا وسیع و عریض انتظام بھی موجود ہے۔ یہاں ہر آنے والے کو بآسانی 3 وقت لنگر میسر ہے۔ روزانہ تقریباً 7500 زائرین لنگر سے مستفید ہوتے ہیں۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ صدیاں گزر گئیں مگر آج بھی یہ خطہ آپ ہی کے رنگ میں رنگا ہے۔ وہ سرزمین جو کبھی جہالت کی تصویر تھی، اس ولی کامل نے اس خطے کی تقدیر کو یوں بدلا کہ یہ سرزمین داتا کی نگری کہلانے لگی۔ یہ کس کے در پہ کھڑا ہے ہجوم تشنا لباں، یہ کس کی سبز فصیلوں پہ شام ہوتے ہی حروف نعت نبی کی رم جھموں کا نزول۔ سنو کہ ایک زمانہ غلام ہے اس کا، ریاض سید حجویر نام ہے اس کا۔